बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी सैयदना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सफ़ेद नमक जोन सा है और आपने एक अदद नींबू इसको आपने लेना है और इस पर आपने जोन से है वो अमल करना है। और इस अमल को करने का मैं आपको तरीका इस तरीके से बताऊंगा कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको आपकी ज़िंदगी में कोई भी दुश्मन है, वो दुनिया के किसी कोने में भी रहता है, वो मचलने लगेगा, वहां पर बेचैन होने लगेगा। और अगर आप पर वो जादू करता है या आपके खिलाफ साजिश करता है, क्योंकि साजिश जो है ये जादू से भी ज्यादा खतरनाक है और साजिश जादू से जल्दी और तेजी से काम करती है। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी इंसान में कोई ऐब है और इस ऐब को पब्लिक किया जाए तो उसे गीबत कहा जाता है, और अगर जो है किसी में ऐब नहीं है और उस पर बात की जाए तो वो बहतान होता है। दोनों सूरतों में अल्लाह और अल्लाह के रसूल की नाराजगी है। बहुत सारे लोगों की जुबान इतनी तेज चालाक होती है कि वो अपनी जुबान के जरिए, अपनी गुफ्तगू के जरिए लोगों के घर बर्बाद कर देते हैं, लोगों की जिंदगियां बर्बाद कर देते हैं। बहुत सारे इंसान, ज़ाहिरी बात है, बतकादे बशरियत इंसान से किसी न किस्म की कोई ना कोई कभी ना कभी गलती हो जाती है, और अगर खुदा न खास्ता किसी के पास वो गलती का कोई भी इशारा लग जाए तो वो उसको ब्लैकमेल करना शुरू कर देता है, परेशान करना शुरू कर देता है। तो इस सूरत हाल में मैं आज आपको ऐसा अमल बताऊंगा कि जिस अमल को करने के बाद आपकी दुश्मन से हमेशा हमेशा के लिए निजात हो जाएगी। और खास तौर पे सिर्फ दुश्मन ही नहीं, आपकी जिंदगी में अगर कारोबार में बंदिश लग चुकी है या शादी में बंदिश लग चुकी है तो आप ये अमल करें, इंशाल्लाह बंदिश टूट जाएगी। देखिए, बंदिश जो है ये मैं अक्सर अपनी वीडियोस में जब भी लफ्ज बंदिश या जादू की बात आती है तो मैं 30 सेकंड में समझाने की कोशिश करता हूं। अभी भी आप टाइम नोट करें, मैं इंशाल्लाह 30-40 सेकंड में अपनी बात कंप्लीट करूंगा, यानी कि समझाने में कामयाब हो जाऊंगा। अगर कोई शख्स किसी पर बंदिश लगाता है तो वो बंदिश लगाने वाला पहले अमल सीखता है। ऐसा नहीं कि यूट्यूब पे उसने 200 रुपए का पैकेज लगाया और वीडियो देखी और बंदिश लगा दी। प्रॉपर तरीके से किसी चीज को कैद किया जाता है, यानी कि उसको कोई शैतानी आमिल मुख्तलिफ शैतानी अमलियात से सीखता है, और सीखने के बाद अब वो अमली आमिल के ऊपर होता है कि उसने सीखा कैसा है। कुछ नॉर्मल आमिल होते हैं, यानी कि उन्होंने एक दो पढ़ाइयां शैतानी अमलियात की होती है। कुछ होते हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर कोई 41 दिन का या 90 दिन का या 6 माह का या 2-2 साल का या 11-11 साल का चिल्ला किया होता है, यानी कि उनका चिल्ला, उनकी पढ़ाई चलती रहती है। तो जो जिस तरीके, अब किसी ने अमल मिसाल के तौर पे किसी जानवर पर सीखा है, ठीक है, अब वो चीजें मैं डिस्कस नहीं करना चाहता, बहुत सारी चीजें जानवरों में। तो उसके बाद किसी ने जानवरों की और इंसान की नजासत, जिसे पलीती कहा जाता है, पखाना कहा जाता है, उस पर अमल शैतानी किया होता है। यानी कि आसान लफ्जों में बता दूं, जैसे हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम रफ़ा हाजत के लिए जब जाओ पखाने के लिए वॉशरूम में, तो उस वक्त तुम जो है वो दुआ पढ़ो, खुबुस वल खबाइस, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुबुस वल खबाइस। अब इसकी तादाद खबीस जिन्नों और जिन्नियों से मैं पनाह मांगता हूँ। अब यहाँ पर जो है इंसान, ज़ाहिरी बात है, इंसान की जो है वो गलाजत से भी जिन्नात की पैदाइश होती है। इस तरह मुख्तलिफ अक्सर औकात लोग कहते हैं ना कि हमने ख्वाब में फला जानवर की छवि देखी कि वो आ रही थी, जैसे सांप है, उस सांप से मुंह से यानी कि मतलब निकल रही है चीजें और मुझ पर हमला कर रही है। तो असल में जिस जानवर, कुत्ते का आता है कि काले रंग का कुत्ता जी आ रहा है या कोई भी जानवर आ रहा है, तो अब मिसाल के तौर पे ये काले रंग का कोई नहीं है कि काले रंग का ही अमलियात की दुनिया में किसी भी रंग का हो। तो अब जिस तरीके से जिस रंग के जानवर की गलाजत पे उसने अमल किया होता है तो उस पर जब अटैक करता है तो उसको उसके इशारे मिलते हैं ना। तो अब यहाँ पे मुख्तसर बात यह है कि अगर किसी ने प्रॉपर तरीके से सीखा है, सीखने के बाद अमल किया है, तो आप अगर कोई यूट्यूब से वजीफा लेते हैं और इतने बड़े लेवल के ताकतों को आप पंगा लेते हैं, तो मुझे लगता है कि आप बैल मुझे मार के
مترادف ہے، یعنی کہ آپ خود ان چیزوں سے دشمنی لے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کی ان چیزوں سے یا تو طاقت زیادہ ہونی چاہیے، تو پھر آپ تو اس سے عملیات کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں۔ تو یہاں پر اگر آپ پر جادو ہے کسی بھی قسم کا، یا بندش ہے، یا کسی بھی قسم کی رکاوٹ ہے، اور اس میں آپ کو اگر کامیابی نہیں مل رہی، یا کوئی بھی کسی قسم کی بیماری ہے، اور بیماری کیونکہ جادو کے ذریعے بیماریوں کا بڑا آج کل سلسلہ چل چکا ہے، کیونکہ لوگ جو ان سے وہ اب ڈانگ سوٹے کی لڑائی تو رہ نہیں گئی بندوقوں کی، تو اب لوگ کیا کرتے ہیں کہ اب سمپل وہ کہتے ہیں ٹائم بچاؤ، تو وہ کسی شیطانی عامل کو جو ہے وہ 50,000 یا لاکھ 2 لاکھ روپے دے دیتے ہیں، کیونکہ ہمیں بھی بہت سارے مختلف قسم کے فون آتے رہتے ہیں اور بڑا عجیب محسوس کرتے ہیں، کیونکہ ہم تو قرآنی عمل سے روحانی وظائف سے، تو یہ سوال ہی بیکار ہوتے ہیں نا۔ تو کوشش کیا کریں کہ جیسی فیلڈ کا بندہ ہو اس طریقے سے اس کے ساتھ رابطہ، ہمارے ساتھ تو اس طرح کے رابطے کرنا فضول ہے، کیونکہ ہم کسی کا غلط نہیں کرتے، ہم تو سکھاتے ہیں کہ آپ نے دشمن سے نجات کیسے حاصل کرنی ہے، حفاظت کیسے حاصل کرنی ہے، کیونکہ عملیات میں سب سے بنیادی طور پہ جو چیز ہوتی ہے وہ حفاظت ہوتی ہے۔ تو اگر جادو کے ذریعے کسی کو پلایا کھلایا گیا ہو اور وہ شیطانی جنات وجود میں داخل ہو کر اگر کسی جسم کے اعضاء پر بیٹھ جاتے ہیں تو مختلف بیماریوں کا انسان شکار ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور صرف بیماریاں ہی نہیں، اس کے ساتھ اس کے کاروباری معاملات، اس کی زندگی کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ سارے ادھر ادھر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، یعنی کہ ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس کی زندگی میں اگر یہ چیزیں آ گئی ہیں تو بیماری کے حوالے سے اگر کوئی جسم میں چیز داخل ہو گئی تو وہ بیماری پیدا کرے گی اور شدت اختیار کرتی جائے گی۔ کسی بھی قسم کی بیماری ہے، یا جادو ہے، یا اثرات ہے، یا بندش ہے، یا رکاوٹ ہے، اس کو ختم کرنے کا ہم کرتے ہیں۔ تو کوشش کیا کرے کہ آپ اگر رابطہ کرتے ہیں تو ویڈیو آپ مکمل دیکھا کریں اور ویڈیو کو لائک کیا کریں، یہ ہمارا حق ہے۔ ویڈیو کو جب آپ پورا دیکھتے ہیں تو آپ کو پوری بات سمجھ میں آتی ہے نا، تو آپ کو عمل کرنے کا طریقہ سمجھ میں آ جاتا ہے۔ اب یہاں پہ میں آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی بھی قسم کی بیماری ہے، یا جادو ہے، یا اثرات ہے، یا بندش ہے، یا رکاوٹ ہے، تو اس کا ہم دم کرتے ہیں۔ وہ بھی آپ واٹس ایپ پہ اپنا میسج بھیجیں، آپ کی پرابلم پریشانی کو دیکھتے ہوئے آپ کو لسٹ میں شامل کر لیا جائے گا، اور انشاءاللہ آپ کا پراپر طریقے سے علاج بھی شروع کر دیا جائے گا۔ اب سورہ اخلاص کا جو عمل ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اور اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کے دو مبارک نام ہے، یا جبار یا قہار۔ ٹھیک ہے جی۔ اب یا جبار یا قہار کے بارے میں نے بہت وضاحت کے ساتھ جو ہے کل ایک ویڈیو بنائی تھی، اس میں جو ہے اس کے اعداد قمری وغیرہ اور موکلات کے بارے میں کچھ اشارے کیے تھے۔ اب میں یہاں پر آپ کو جو ہے سفید نمک اور 1 عدد نیمبو کے حوالے سے عمل دینا چاہتا ہوں۔ اب آپ نے کرنا کیا، آپ نے پانی جو ہے، ٹھیک ہے، پانی لینا ہے۔ آپ سمجھیں عمل کو سمجھیں، عشاء کے بعد آپ نے عمل کرنا ہے۔ پانی آپ نے لینے کے بعد آپ نے اس پانی کو اپنے پاس رکھ لینا ہے کسی کھلے برتن میں، یعنی کہ جیسے کٹوری وغیرہ ہوتی ہے، یا اوپن کوئی چیز ڈونگا وغیرہ ہوتا ہے، تو اس میں آپ نے پانی ڈالنا ہے۔ تھوڑا سا لے لیں جتنا آپ کو لگتا ہے مناسب، اور اس میں آپ نے جو ہے وہ سفید رنگ کا نمک ڈال دینا اس پانی میں، اور اسے اچھی طرح مکس کر لینا ہے۔ جب آپ نے مکس کر لینا ہے تو اس کے بعد آپ نے 1 عدد نیمبو لینا ہے، اور اس کو درمیان سے کاٹ کر ایک پیس اپنے اس کٹورے کی دائیں سائڈ پہ رکھنا ہے، ایک پیس رائٹ سائڈ پہ رکھنا ہے، لیفٹ رائٹ دونوں سائڈوں پہ۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے پانی میں دیکھ کر عمل کو کرنا شروع کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ 141 مرتبہ 141 ٹائم آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، کیونکہ یہ خود میں ایک بہت بڑا طاقتور حصار ہے، تو آپ نے سورہ اخلاص 141 مرتبہ پڑھنی ہے، اور یا جبارو یا قہارو یہ آپ نے 700 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو یا قہارو یا جبارو اس طرح بھی عمل کر سکتے ہیں، یا جبارو یا قہارو کے ذریعے بھی عمل کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس پانی کے اندر اپنے اگر دشمن کے لیے کرنا ہے تو اس دشمن کی شبیہ کو لے کے آنا ہے، یا آپ اپنے کوئی بھی مقصد حاجت کے لیے کرنا ہے تو آپ نے ذہن میں اس کو حاجت کو لے کے آنا ہے، وگرنہ آپ دشمن کے لیے کرنا ہے تو پانی میں اس کی شبیہ لانے کی کوشش کرنی ہے، اور اس طریقے سے آپ نے عمل کرتے رہنا، اور اس کے بعد جب آپ کا عمل مکمل ہو جائے، یعنی کہ سورہ اخلاص 141 ٹائم اور یا جبارو یا قہارو 700 مرتبہ جب آپ پڑھ کے فارغ ہو تو آپ نے اس پانی پر دم کر دینا ہے۔ پانی پہ 3 دفعہ دم کرنے کے بعد آپ نے دعا مانگنی اور آپ نے سو جانا ہے۔ اب صبح اٹھ کے فجر کے بعد آپ نے جتنے بھی گھر کی شیطانی طاقتیں نا اس پانی میں آ چکی ہو،
اور नींबू जो आपके ओपन पड़े हुए हैं वो पानी के अंदर अभी कुछ भी नहीं करना, वो साइड पे पड़े होने चाहिए। जब सारी रात गुजर जाए ना तो सुबह उठ के आपने वो नींबू पानी में डालने हैं, निचोड़ देने हैं या पानी में डाल देने, रख देने हैं, और वो नींबू और उसका जो पानी है नमक वाला, उसको आपने ले जा करके घर से बाहर, घर की छत पे नहीं, घर के लॉन में या घर के अंदर नहीं, घर से बाहर जाके आपने किसी जगह पे उसे महफूज कर देना या गिरा देना है। अब इसको ध्यान में रखना है कि किसी दरख्त के नीचे नहीं गिराना पानी को, इसको किसी कब्रिस्तान में नहीं गिराना, और कोशिश करें कि इसको चलते हुए पानी में रवाना कर दे तो ज्यादा बेहतर है। अगर नहीं कर सकते तो फिर इसको आप कहीं ऐसी जगह पर दफन कर दे या ऐसी जगह पर आप पानी को बहा दे, और वो नींबू वगैरह भी आपने ओपन ही रखने हैं, और इस तरीके से आपने अमल को करना है। जिस हाजत के लिए आप करेंगे, बिलखसूस जादू असरात बंदिश को खत्म करने के, दुश्मनों से निजात हिफाजत के लिए आप इस अमल को करें, यकीन मानिए आपका रिस्क में भी बेइंतहा इजाफा होगा, कारोबारी बंदिश भी टूट जाएगी, शादी की बंदिश भी टूट जाएगी, और आपका दुश्मन मचलने लगेगा, यानी कि आपसे माफी मांगने के लिए बेचैन बेकरार होना शुरू हो जाएगा। इजाजत दीजिए। अस्सलाम।